سوال: حضرت صالح علیہ السلام نبوت پر فائز تھے یا رسالت پر؟ جواب: دونوں پر، یعنی نبی بھی تھے اور رسول بھی تھے۔ سوال: سیف الاسلام کس معزز صحابی کا لقب ہے؟ جواب: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا لقب سیف الاسلام ہے۔ سوال: قیامت کے دن امت محمدیہ کو کس لقب سے پکارا جائے گا؟ جواب: امت محمدیہ کو قیامت کے دن حمادون کے لقب سے پکارا جائے گا۔ سوال: اللہ نے سب سے پہلے جس جانور کو پیدا فرمایا اس کا نام کیا ہے؟ جواب: جانوروں میں سب سے پہلے مچھلی کو پیدا فرمایا جس کا نام لوتیہ و یموت ہے۔ سوال: قرآن پاک میں مکہ کا دوسرا نام کیا ذکر کیا گیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں مکہ کا دوسرا نام ام القریٰ ذکر کیا گیا ہے۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آزر کس آسمانی کتاب میں آیا ہے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آزر قرآن پاک میں آیا ہے۔ سوال: کس نبی نے شادی نہیں کی تھی؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے شادی نہیں کی تھی۔ سوال: بتائے پاجامہ اور کنگھی کس نبی کی ایجاد ہے؟ جواب: پاجامہ اور کنگھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ سوال: عورتوں میں سب سے پہلے مشرک کو قتل کرنے والی خاتون کون ہیں؟ جواب: عورتوں میں سب سے پہلے مشرک کو قتل کرنے والی خاتون حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا ہیں۔ سوال: مالک ریان بن ولید نے کب اسلام قبول کیا؟ جواب: مالک ریان بن ولید نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی مصر آمد پر اسلام قبول کیا۔ سوال: اصحاب کہف کے کتے کا نام کیا تھا؟ جواب: اصحاب کہف کے کتے کا نام قطمیر تھا۔
सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने जन्नत के जिस तबके में रखा इसका नाम बताएं। जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने जन्नत के जिस तबके में रखा इसका नाम जन्नतुल मावा है। सवाल, पहली वही किस जगह पर नाजिल हुई। जवाब, पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई। सवाल, हजरत शमून अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी को सजा देनी चाहिए तो कौन मान्य हो गया। जवाब, फरिश्ता हजरत जबरील अलैहिस्सलाम। सवाल, मलका बिल्किस की रियाया कौन सी कौम कहलाते थे और सल्तनत का नाम क्या था। जवाब, कौम सबा थी और मुल्क का नाम भी सबा था। सवाल, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज की खुशबू कितनी दूर से आ गई थी। जवाब, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को इस कमीज की खुशबू 80 मील के फासले से आ गई थी जो इस वक्त 8 रोज़ की मसाफत का रास्ता था। दूसरा कौल यह है कि 30 मील की दूरी से इस कमीज की खुशबू आ गई थी। सवाल, अजान का आगाज इस्लाम में कब हुआ था। जवाब, अजान का आगाज इस्लाम में हिजरत से पहले हुआ था। सवाल, हजरत अबू उबैदा बिन जराह रज़ी अल्लाह अन्हु का मज़ार कहाँ है। जवाब, हजरत अबू उबैदा बिन जराह रज़ी अल्लाह अन्हु का मज़ार दमिश्क में है। सवाल, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालदा हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम किन पहाड़ों के दरमियान पानी की तलाश में दौड़ी थीं। जवाब, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालदा हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम सफ़ा और मरवा पहाड़ों के दरमियान पानी की तलाश में दौड़ी थीं। सवाल, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे का नाम बताएं जो कि तबशा के बतन से हुआ। जवाब, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तबशा के बतन से हुए। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसको अबू तराब कहकर पुकारते थे। जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को अबू तराब कहकर पुकारते थे। सवाल, नहर अमीर अल मोमिनीन किस खलीफा राशिद के अहद में खोदी गई थी। जवाब, नहर अमीर अल मोमिनीन हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के अहद में खोदी गई।
सवाल: हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्रानी ज़बान सीखने का हुक्म दिया तो उन्होंने कितने दिन में सीख ली? जवाब: हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्रानी ज़बान सीखने का हुक्म दिया तो उन्होंने 15 दिन में सीख ली। सवाल: हदीस शरीफ के मुताबिक जिसने कौन सा रुकन इस्लाम छोड़ा कुफर में गया? जवाब: हदीस शरीफ के मुताबिक जिसने रुकन नमाज छोड़ा कुफर में गया। सवाल: शब मेराज कब हुई? जवाब: शब मेराज 10 नबी को हुई। सवाल: कौम आद की तबाही और बर्बादी के बाद जो लोग बच गए थे इन्होंने किसी बुजुर्ग के नाम पर क्या नाम इख्तियार किया? जवाब: समूद। सवाल: नमाज चाश का वक्त कौन सा है? जवाब: नमाज चाश का वक्त आफ़ताब बुलंद होने से ज़वाल तक का है। सवाल: इस्लाम में सबसे पहले नमाज पढ़ने वाले कौन हैं? जवाब: इस्लाम में सबसे पहले नमाज पढ़ने वाले हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। सवाल: मेंढकों को मारना क्यों मना है? जवाब: मेंढकों को कत्ल न करो, इनका टरटराना तस्बीह है। सवाल: शुदात किस मुल्क का बादशाह था? जवाब: शदाद मुल्क यमन का बादशाह था। सवाल: 120 ऊँटों पर कितनी ज़कात लागू होती है? जवाब: 120 ऊँटों पर एक बकरी की ज़कात लागू होती है। सवाल: मदीना की किस मस्जिद में सबसे पहले कुरान मजीद पढ़ा गया? जवाब: मदीना की मस्जिद बनु ज़दीक में सबसे पहले कुरान मजीद पढ़ा गया। सवाल: कौन से सहाबी की आवाज़ 10 मील दूर तक सुनाई देती थी? जवाब: हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की आवाज़ 10 मील दूर तक सुनाई देती थी। सवाल: कुरान मजीद की किस सूरत में रूह के मुतल्लिक सवाल आया है?
جواب: قرآن مجید کی سورۃ اسراء آیت نمبر 85 میں روح کے متعلق سوال آیا ہے۔ سوال: کون سی صورت ایسی ہے جس کو اگر نماز میں نہ پڑھا جائے تو نماز نہیں ہوگی؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے نماز میں سورۃ فاتحہ نہ پڑھی اس کی نماز نہیں ہوگی۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کتنی شادیاں کی تھی؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے 4 شادیاں کی تھی۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کے وائس سگے بھائی کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کے وائس سگے بھائی کا نام بن یامین تھا۔ سوال: حج کے کتنے فرائض ہیں اور کون کون سے ہیں؟ جواب: حج کے 3 فرائض ہیں، ایک احرام باندھنا، دوسرا وقوف عرفات، تیسرا طواف زیارت۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلے لباس کس کو پہنایا جائے گا؟ جواب: قیامت کے دن سب سے پہلے لباس حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو پہنایا جائے گا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عورتوں کو غسل دینے والی کون تھی؟ جواب: زمانہ نبوی میں حضرت ام عطیہ عورتوں کو غسل دیا کرتی تھی، جن کا لقب غسالہ پڑ گیا تھا، اصل نام نصیبہ تھا۔ سوال: قرآن مجید کی کنجی کس کو کہتے ہیں؟ جواب: قرآن مجید کی کنجی بسم اللہ کو کہتے ہیں۔ سوال: کس نبی کا جنازہ آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا؟ جواب: حضرت ہارون علیہ السلام کا جنازہ آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا۔ سوال: کون سے نبی تھے جن کو فرشتوں نے غسل دیا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے غسل دیا تھا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے وقت مدینہ میں کتنی مساجد تھیں؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے وقت مدینہ میں 10 مساجد تھیں۔ سوال: کیا پیٹرول سے وضو کر سکتے ہیں؟ جواب:
یہ ناجائز ہے کیونکہ یہ شرن پانی ہے، نہ ہی اس پر پانی کا اطلاق ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے، پھر کوئی پانی نہ پاؤ تو مٹی کا کسرت کرو، پس اپنے چہروں پر اپنے ہاتھوں پر ملو، بے شک اللہ ہمیشہ سے بہت معاف کرنے والا ہے، بے حد بخشنے والا ہے۔ سوال: باغ جنت کے حوض کا ذکر کس صورت میں ہے؟ جواب: باغ جنت کے حوض کا ذکر سورۃ کوثر میں ہے۔ سوال: کس وقت روزہ توڑنا جائز ہے؟ جواب: موت کے ڈر سے روزہ توڑنا جائز ہے۔ سوال: حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ مسلمانوں میں افضل کون ہے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں۔ سوال: وہ کون سے انبیاء ہیں جن کو اللہ نے بچپن ہی سے نبوت سے سرفراز فرمایا؟ جواب: دو انبیاء ہیں جن کو اللہ نے بچپن ہی سے نبوت سے سرفراز فرمایا، حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال: حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون سی ہجرت افضل ہے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ ہجرت افضل ہے جس نے بدی کو ترک کر دیا۔ سوال: وہ کون سے صحابی تھے جنہوں نے جنگ میں ابو جہل کو مار ڈالا؟ جواب: حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے جنگ میں ابو جہل کو مار ڈالا۔ سوال: وہ کون سے صحابی تھے جن کے شانے پر ابو جہل کے بیٹے مکرمہ نے تلوار ماری، پھر بھی وہ اسی حالت میں لڑتے رہے، لیکن ہاتھ کے لٹکنے کی زحمت ہوتی تھی، بالآخر ہاتھ کو پاؤں کے نیچے دبا کر کھینچا کہ ہاتھ الگ ہو گیا؟ جواب: حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کے شانے پر ابو جہل کے بیٹے مکرمہ نے تلوار ماری، پھر بھی وہ اسی حالت میں لڑتے رہے، لیکن ہاتھ کے لٹکنے کی زحمت ہوتی تھی، بالآخر ہاتھ کو پاؤں کے نیچے دبا کر کھینچا کہ ہاتھ الگ ہو گیا۔ سوال: حضرت یونس علیہ السلام کی عمر نبوت کے وقت کیا تھی؟ جواب: حضرت یونس علیہ السلام کی عمر 48 برس تھی۔ سوال: طوفان نوح علیہ السلام کا آغاز کہاں سے ہوا؟ جواب: طوفان نوح علیہ السلام کا آغاز مسجد کوفہ سے ہوا۔ سوال: کس کافر بادشاہ کو لنگڑے مچھر نے ہلاک کیا تھا؟ جواب: کافر بادشاہ نمرود کو لنگڑے مچھر نے ہلاک کیا تھا۔
सवाल: हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का नस्ली ताल्लुक़ किस नबी से जा मिलता है? जवाब: हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का नस्ली ताल्लुक़ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। सवाल: क़यामत के रोज़ जहन्नुम को कौन सी हालत में लाया जाएगा? जवाब: जहन्नुम की 70 लगामें होंगी, हर लगाम को 70,000 फरिश्ते खींच रहे होंगे। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील का मनसब किस दिन अता हुआ? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील का मनसब 10 मुहर्रमुल हराम के दिन अता हुआ। सवाल: दुनिया में सबसे पहले दरहम और दिनार अल्लाह ताला के किस नबी ने बनाए? जवाब: दुनिया में सबसे पहले दरहम और दिनार अल्लाह ताला के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाए। सवाल: कुरान मजीद की वो कौन सी सूरत है जिसमें पुलिस सिरात का जिक्र है? जवाब: सूरत मरियम है जिसमें पुलिस सिरात का जिक्र है। सवाल: हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहली बार कहाँ मिले थे? जवाब: हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहली बार दरिया उर्दन पर मिले थे। सवाल: शादी की पहली रात अजान देने का क्या फ़ायदा होता है? जवाब: शादी की पहली रात अजान देने का कोई फ़ायदा नहीं होता। सवाल: दुनिया में सबसे बेहतरीन मज़हब कौन सा है? जवाब: इस्लाम दुनिया में सबसे बेहतरीन मज़हब है। सवाल: किस नमाज की कज़ा पढ़ना मना है? जवाब: नमाज जुम्मा की कज़ा पढ़ना मना है। सवाल: वो कौन से पैगंबर है जिनके रोने से ज़मीन पर घास उगाई? जवाब: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के रोने से ज़मीन पर घास उगाई। सवाल: तहलील से क्या मुराद है? जवाब: तहलील से मुराद कलमा पढ़ना है। सवाल: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का पेशा क्या था?
जवाब: हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का पेशा लोहार था। सवाल: हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुल कितने निकाह किए थे? जवाब: हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुल 6 निकाह किए थे। सवाल: हजरत लूत अलैहिस्सलाम का और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का आपस में क्या रिश्ता था? जवाब: हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत लूत अलैहिस्सलाम के चचा थे। सवाल: कुरान मजीद की किस आयत में अल्लाह ताला ने अपने नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र की कसम खाई है? जवाब: कुरान मजीद की सूरतुल हिजर आयत नंबर 72 में अल्लाह ताला ने अपने नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र की कसम खाई है। सवाल: इस्लाम में हज कब फर्ज हुआ? जवाब: इस्लाम में हज 9 हिजरी में फर्ज हुआ। सवाल: अकरमा रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी जहल की शहादत किस जंग में हुई? जवाब: अकरमा रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी जहल की शहादत जंग यरमूक में हुई। सवाल: सबसे पहले नाच कूद किसने इजाद किया था? जवाब: कौम समूद ने सबसे पहले नाच कूद इजाद किया। Meow.